अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद नौशाद आलम। आपका मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू लर्निंग में तहे दिल से इस्तकबाल है। दोस्तों, बिहार में उर्दू मुतरजिम की बहाली निकाली गई है, इसलिए मैंने मुनासिब समझा कि उर्दू क़वाइद से मुताल्लिक़ कुछ माज़रूज़ात पेश कर दूँ। दोस्तों, इस वीडियो की ख़ूबी यह है कि उर्दू अल्फाज के साथ साथ हिंदी और इंग्लिश अल्फाज भी दिए गए हैं, ताकि उर्दू दां और गैर उर्दू दां दोनों के लिए तैयारी करने में कोई परेशानी ना हो। वीडियो के आखिर में मशक़ी सवालात भी दिए गए हैं, ताकि क़वाइद बिल्कुल अज़बर याद हो जाएं। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक और सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम इंग्लिश ग्रामर की बात करें तो जो इंग्लिश ग्रामर के स्टूडेंट हैं वो बखूबी जानते हैं कि इंग्लिश ग्रामर को 5 भाग में बांटा गया है। ऑर्थोग्राफी, इटमोलॉजी, सिंटैक्स, पंक्चुएशन और प्रोसोडी। और जो हिंदी ग्रामर के विद्यार्थी हैं वो भी ये जानते हैं कि हिंदी व्याकरण के भी 5 भाग होते हैं: वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार, चिन्ह विचार, छंद विचार। तो जिस इंग्लिश और हिंदी ग्रामर के 5 हिस्से होते हैं, इसी तरह उर्दू क़वाइद के भी 5 हिस्से हैं: इल्म हिजा, इल्म सर्फ़, इल्म नहव, रुमूज़ औक़ाफ़, इल्म अरूज़। दोस्तों, हम यहाँ सिर्फ़ 3 का ज़िक्र कर रहे हैं, इंशाअल्लाह बाकी 2 का वीडियो बाद में बना देंगे। उर्दू क़वाइद के 3 हिस्सों में सबसे पहला नाम आता है इल्म हिजा का। तो आइए दोस्तों, इल्म हिजा के बारे में बात करते हैं कि इल्म हिजा, जिसे इंग्लिश में वर्ण ऑर्थोग्राफी और हिंदी में वर्ण विचार कहा जाता है। इल्म हिजा में अलिफ से या तक के हरूफ से मुताल्लिक़ बहस की जाती है, यानी इसमें अल्फाज का ज़िक्र नहीं होता है, इसमें जुमले का ज़िक्र नहीं होता है, बल्कि अलिफ से या तक जितने भी हरूफ हैं उनकी क्या क्या सूरतें हो सकती हैं, उसी से इसमें बहस होती है। मसलन इनके मखारिज क्या हैं, कौन हरूफ मनक़ूत है, कौन नहीं है, इनमें से हम शक्ल हरूफ कौन हैं, कौन कौन से हरूफ शमसी हैं, कौन कमरी हैं, वाव कितनी किस्म की होती हैं। तो यानी इसमें अलिफ से या तक जितनी भी सूरतें बन सकती हैं, उन सारी चीज़ों से इल्म हिजा में बहस होती है। अब आगे बढ़ते हैं इल्म सर्फ़ के तरफ। दोस्तों, जो लोग बिहार उर्दू मुतरजिम का फॉर्म भरे हैं और उसका सिलेबस जिन्हें पता है, उसमें देखे होंगे कि उसमें लिखा हुआ है कि इल्म सर्फ़ और इल्म नहव से सवालात पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, इसको ध्यान से पढ़िए और इसको समझिए कि इल्म सर्फ़ और इल्म नहव कहा किसे जाता है। जिस तरह हिंदी में शब्द विचार और इंग्लिश में इटमोलॉजी में बहस शब्द से होती है, वर्ड से होती है, इसी तरह इल्म सर्फ़ में भी बहस अल्फाज से होते हैं। यानी इसमें इल्म हिजा का भी ज़िक्र नहीं होता, यानी अलिफ से या तक की क्या सूरत है उससे भी बहस नहीं होती, और नहीं इसमें जुमले से बहस होते हैं, बल्कि एक लफ्ज़ की कितनी सूरतें हो सकती हैं उससे बहस होती है। एक बार इसकी तारीफ़ को पढ़ लेते हैं कि इल्म सर्फ़ क़वाइद का वो हिस्सा है जिसमें फ़क़त अल्फाज की साख्त, बनावट
اور معنی کی وضاحت کی جاتی ہے۔ صرف الفاظ کو موضوع بحث بنایا جاتا ہے۔ مثلاً لفظ کچھ مذکر ہوتے ہیں، کچھ مؤنث ہوتے ہیں، کوئی واحد کوئی جمع ہوتا ہے۔ ناؤن پروناؤن کے بارے میں آپ پڑھے ہوں گے، وہ سب علم صرف میں آتے ہیں۔ اور معرفہ، نکرہ، اسم جمع، یعنی الفاظ کی جتنی صورت ہو سکتی ہے وہ سب کا ذکر علم صرف میں ہوتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ علم نحو، دوستو علم نحو کو اردو میں علم نحو تو کہا ہی جاتا ہے، ہندی میں واکیہ وچار اور انگلش میں سنٹیکس کہا جاتا ہے۔ اور جو انگلش اور ہندی کے ودیارتھی ہیں وہ تو بخوبی جان رہے ہوں گے کہ سنٹیکس اور واکیہ وچار میں واکیہ کے بارے میں بات ہوتی ہے، سینٹینس کے بارے میں بات ہوتی ہے، اس میں ورڈ یا شبد کے بارے میں بات نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے علم نحو کی جو تعریف یہاں دی گئی ہے اسے پڑھیے اور سمجھیے کہ علم نحو قواعد کا وہ حصہ ہے جس میں الفاظ کے مجموعے مرکب جملوں یا عبارتوں سے بحث کی جاتی ہے۔ اس میں فقط الفاظ سے یا حروف تہجی سے بحث نہیں ہوتی ہے۔ تو ان تینوں کی تعریف سے بات بالکل واضح ہو گئی ہوگی اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ علم ہجا کسے کہتے ہیں، علم صرف کسے کہتے ہیں، علم نحو کسے کہتے ہیں، اس کے موضوع کیا ہیں، اسے ہندی میں کیا کہا جاتا ہے، علم ہجا کو، علم صرف کو، علم نحو کو انگلش میں کیا کہا جاتا ہے، وہ ساری باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں اور کچھ میں نے آپ کو اپنی زبان سے آپ کو بتا دیا ہے۔ تو دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ چلیے اب اس کے اگلے پیج پر چلتے ہیں جس میں کچھ مشقی سوالات دیے گئے ہیں۔ آپ اس کو پڑھیں اور بطور ہوم ورک ویڈیو کو پاؤز کر کے کاپی میں لکھ لیں، اور جب میں اگلا ویڈیو بناؤں گا تو اس کا جواب بھی اس میں لکھ دوں گا۔ چلیے اس کو بھی شروع کرتے ہیں۔ تو پہلا سوال ہے، اردو قواعد کے کتنے حصے ہیں؟ 3، 6، 4 یا 5؟ علم ہجا میں کس سے بحث کی جاتی ہے؟ الف سے یا تک، الفاظ سے، معنی سے، جملوں سے۔ علم ہجا کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ فوٹوگرافی، مونوگرافی، آٹوگرافی، آرتھوگرافی۔ علم ہجا کو ہندی میں کیا کہتے ہیں؟ شبد وچار، واکیہ وچار، چھند وچار، ورن وچار۔ علم صرف کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ بایولوجی، ایٹیمولوجی، پیڈاگوجی، سوشیولوجی۔ علم صرف کو ہندی میں کس نام سے جانا جاتا ہے؟ شبد وچار، واکیہ وچار، چھند وچار، ورن وچار۔ علم صرف کا موضوع کیا ہے؟ جملہ، حروف، الفاظ، معنی۔ علم نحو کا موضوع کیا ہے؟ جملہ، حروف، الفاظ، معنی۔ علم نحو کو ہندی میں کیا کہتے ہیں؟ شبد وچار، واکیہ وچار، ورن وچار، چھند وچار۔ علم نحو کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ انڈیکس، سنٹیکس، بایولوجی، ایٹمولوجی۔ تو یہ سارے سوالات ہیں، آپ کو حل کر کے رکھنا ہے۔ میں ہندی اور انگلش اس لیے پوچھ لے رہا ہوں کیونکہ اردو مترجم میں یہ بھی سلیبس میں ہے کہ اردو ورڈ کو ہندی میں کنورٹ کرنا اور ہندی ورڈ کو اردو میں کنورٹ کرنا، انگلش میں کنورٹ کرنا۔ اس لیے میں نے یہاں انگلش اور ہندی کا بھی ذکر کر دیا ہے۔ دوستو مجھے پوری امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ خدا حافظ۔